माशाल्लाह से बाकी इन सब के अंदर जो काफ़ी मेहनत देना वो मेरे भाई की है। और क्योंकि किसी का अपना ये शौक़ था माशाल्लाह से, जो बिजली तोते वगैरह जितने भी थे। और अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो यार अल्हम्दुलिल्लाह अभी ऐसा सीन है कि हमारा तकरीबन ना काफ़ी हद तक चीज़ें सेट हो गई हैं ना पूरी अल्हम्दुलिल्लाह। जिस तरीके से मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि यार मैंने अपने एक केज के अंदर तकरीबन 2 जोड़े डालने हैं। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने क्या नाम है 1 2 3 4 और ये 5, ये मैंने जो 5 जोड़ रखा है क्या नाम है 5 जो केज है ना वो मैंने कम्प्लीट कर दिए, ठीक है माशाल्लाह से। और आज जो हमारी वीडियो बना रहे हैं वो बना रहे हैं हमारे भाई। फाइनली भाई हमारी वीडियो जो बना रहे थे हमारे भाई बना रहे थे अभी तो, क्योंकि अब हमने यही सोचा है कि अब इस तरीके से भी वीडियो बना के देखेंगे काफ़ी। और अब तुम कब से व्लॉग बनाओगे? इंशाल्लाह शुरू करें यार ये मुझे इसकी भी वीडियो बनानी है तो ये भी इंशाल्लाह ताला भी स्टार्ट करेगा, तो देखते हैं। और मतलब अभी इसको थोड़ा सा ये है कि बोल नहीं पाता है वीडियो इसमें, पर ये है कि आहिस्ता आहिस्ता बोल लोगे ना अब तो। हाँ अब का जो उसका व्लॉग आएगा ना वो इसी का ही आएगा इंशाल्लाह ताला। तो देखते हैं अब क्या बनाएगा क्या नहीं बनाएगा। तो यार अभी फ़िलहाल हमारे पास क्या क्या परिंदे हैं वो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ मेरे पास अभी क्या है और मैंने क्या सोचा है क्या लाने का ना। तो फिलहाल अभी जहाँ तक ये है कि जो बिजली तोते हैं ना हमारे पास तकरीबन अब तक तो बिजली तोते हमारे हो गए, ठीक है। अभी जिस मिसाल तौर पर मैंने कहा था कि मैं ये वाला जो खाना है ना पूरा ये वाला खाना हम पूरा करेंगे बिजली तोते से ना। तो तकरीबन हमें एक खाने के अंदर तकरीबन 2 जोड़े आएंगे, तो जिसके अंदर से हमारे ये 5 खाने जो है ना कंप्लीट हो गए, ये 3 खाने रह गए। तो इंशाल्लाह ताला ये 3 खाने हैं ये भी लेकर आ जाएंगे। कब लेकर आएंगे भाई? ये ले आएंगे इंशाल्लाह इतवार तक आ जाएंगे। तो इंशाल्लाह ताला इतवार तक आ जाएंगे ये भी ना। और इसके अलावा हमारे पास यार ये जो है ये क्या बच्चे हैं ना ये भी ये बच्चे हैं। तो के बाद ये तकरीबन जो है ना यार ये बच्चे हैं। और ये बच्चे किसके अपने मतलब इनमें से किसी है इनमें से किसके हैं पता है? तो इस वाली के हैं। हाँ ये उड़ के अभी आई है ना। तो अभी यार ये वाली जो हम लोग नया जोड़ा लेकर आए ना तो अभी तकरीबन ना इसके बच्चे हैं ये दोनों जो है ना ये इसके बच्चे हैं अभी। और बाकी ये अभी पट्टे हैं इनका अभी कुछ है नहीं हमारे पास। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास अभी चकोर है, सही है। और चकोर के साथ हमारे पास ग्रीन तोता है, ग्रीन तोते के साथ। तो यार फिलहाल अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे जो हमारे मिनी ज़ू के अंदर है ना तकरीबन ये सामान है। इसके अलावा हमारे पास चीनी मुर्गियाँ हैं तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ एक सेकंड। और ये हमारा जो पर्दा है ना पहले सबसे पहले अभी ये है कि मौसम काफ़ी हद तक अच्छा हो गया तो अभी हम ये पर्दा ना बंद कर देते हैं। तो इससे भी ये पर्दा है ये चेक कर रहा हूँ ये पूरा का पूरा फोल्ड हो जाता है ये यहाँ पे ना आ रहा है। तो भाई अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा पर्दा ऐसा है कि पूरा यहाँ तक खुल भी जाता है और ये पूरा का पूरा बंद भी हो जाता है। तो अभी मौसम ऐसा है कि काफ़ी हद तक बेहतर हो गया तो इस वजह से मेरा चलो अभी फोल्ड कर दें। उसके अलावा हम तुम्हें और बाकी क्या है चीनी मुर्गियाँ वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। यार फिलहाल देख रहे हो अपने पास बाकी अल्हम्दुलिल्लाह ये वाली हैं जो इनकी अयाशी लगी पड़ी है। चेक कर रहे हो पूरे केज के अंदर इन लोगों की पूरी अयाशी लगी हुई है। इसके अंदर हमारी डक्स होया करती थी पर वो डक्स जो है ना हम लोगों ने सेल कर दी। उसके बाद से अब ये हुआ कहाँ चले गए, हाँ कोने पे चले गए। उसके बाद फिर इन लोगों की अयाशी लग गई पूरे केज के अंदर। चेक कर रहे हो इनका पूरा 180 गज का मकान है पूरा का पूरे इसके अंदर ये लोग अयाशी करते हैं। बाकी हमारे ये बटेर इधर बोल रहा हूँ इसके अंदर है। तो यार माशाल्लाह से बाकी इन सब के अंदर जो काफ़ी मेहनत देना वो मेरे भाई की है। और क्योंकि किसी का अपना ये शौक़ था माशाल्लाह से, जो बिजली तोते वगैरह जितने भी थे। और आहिस्ता आहिस्ता फिर ये हुआ कि हमारा खुद का भी हो गया। तो बाकी क्या सीन है तुम्हारा? भी क्या लाने का इरादा है? कुछ लाने का इरादा है? इनका ये पूरा करते हैं उसके बाद कॉकटेल लेकर आ जाएंगे और लेकर आ जाएंगे। चलो ये सब अभी बाद में बताइए वीडियो के अंदर नहीं बताओ, वो जो लाएंगे ना हम आपको दिखाते रहेंगे, कोई मसला नहीं है। हम लोगों ने वैसे और भी परिंदे लेकर आने हैं जैसे कॉकटेल वगैरह उसने बता दिए तो लेकर आने हैं इंशाल्लाह ताला। बाकी अपना ये वाला केज पूरा करने के बाद ये सब कुछ ये वाला केज पूरा करना है इंशाल्लाह ताला। हाँ तो उसके बाद ये वाला केज पूरा करना है हम लोगों ने पूरा ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये चेक करो बाकी हमारे तोते का जो खाना पीना था हम लोगों ने वो सब कुछ भी डाल दिया। और हमारा अभी काफ़ी हद तक जो है ना मिनी ज़ू कम्प्लीट है अल्हम्दुलिल्लाह। मतलब ये है कि सिर्फ और सिर्फ परिंदे वगैरह रह गए हैं वो सिर्फ और इसके अलावा हमारे जो ये जो है पौधे वगैरह वो सब कुछ भी सेट हैं अभी। तो फिलहाल अभी क्या सोचा हुआ है, क्या सीन है, क्या करना है? अभी कुछ लाना वाना है या सामान क्या करना है अपने ज़ू के अंदर? अभी तो सामान तो काफ़ी लाना है माशाल्लाह हमारे को। अच्छा देखते हैं तो क्या मिलता है क्या नहीं। बाकी ये इनका क्या सीन है यार? ये मेल फीमेल की पहचान वगैरह क्या होती है? जैसे मिसाल तो फीमेल की कोई पहचान नहीं है, इसमें बहुत सारी पहचान है। तो मतलब जैसे फीमेल जिसमें से कौन सी है मिसाल तौर पे? फीमेल आप अगर अलग ही अगर देख रही है फीमेल की आप नाक देख रहे हैं वाइट वाली नाक वाइट हो रही है इसकी जो नाक है मतलब वो पूरी जो वाइट हो रही है पूरी वाइट हो रही है। हाँ तो ये पहचान है इसकी। जो बेटी है फीमेल है बेटी है सही है। और मेल की क्या पहचान नर की? नाक हो रही है मतलब इसकी जो नाक है ना पहचान है ना इनकी ये। अच्छा सिंपल सी। अच्छा तो भाई इसकी जो मतलब भाई बता रहे हैं ना इसकी जो पहचान तकरीबन जो बिल्कुल नॉर्मल है जो मतलब देखते ही आप पहचान जाओगे तो उसकी ये है कि देखो आप सामने ये दोनों मादी हैं क्योंकि जो इसकी नाक है नाक के जो ऊपर वाली साइड है ना ये देखो वाइट है
صحیح ہے. اگر آپ نر کی لیں گے نا, نر میں یہ سین ہے کہ یہ دیکھو اس کی بلو ہے, ناک سے بالکل اوپر ہی دیکھو گے نا آپ تو اس کی نا بلو ہے, اس کی بھی بلو ہے اور اس کی بھی بلو ہے. ایسے آپ مجھے سب میں دیکھو گے نا, تقریباً سب میں میرا سین ایسا ہی ہے. چیک کر رہو آپ, یہ دیکھو اس کی یہ دونوں جوڑا ہے, تو اس کی دیکھو اس کی جو نر یہ ہے اس کی یہ دیکھو نا دونوں کی, ان سب کی مطلب یہی ہے. تو صحیح جو ہے نا پہچان ان کی یہی ہے, مطلب ایک طریقے سے صحیح پہچان ان کی. صحیح پہچان یہی ہے, جو ظاہر ہونے والی یہ پہچان ہے نا وہ یہی ہے. مطلب ظاہر جو ہوتی ہے نا تقریباً جو آپ کو مطلب پہچان جاؤ گے کہ یار یہ نر اور مادی ہے, تو اس کی مطلب دور سے آپ پہچان جاؤ گے کہ یار یہ دونوں نر ہے, یہ مطلب مادی ہے. تو یہ مطلب اس کی ایک مطلب یہ ہے کہ آپ دور سے ہی پہچان جاؤ گے. جیسے مثال طور پر یہ دونوں ہیں, یہ دونوں نر مادی ہے. یہ گرین والا جو ہے نا یہ مادی ہے, اور اس کے برابر میں جو آسمانی والا ہے نا یہ نر ہے. دیکھو اس کی ناک بالکل ہی بلو کلر کی ہو رہی ہے, اور اس کی جو مادی ہے نا اس کی ناک دیکھو وائٹ والی ہو رہی ہے. یہ جوڑا ہمارا ویسے بھی الحمدللہ سیٹ ہے. یہ چیک کرو, یہ ہمارا مطلب جوڑا ہے یہ والا. تو یہ نر مادی کی صحیح پہچان ہے, جو پراپر طریقے سے پہچان ہے نا. تو یہ باقی اس کے علاوہ بھی اور بھی بہت ساری پہچانیں ہوتی ہیں لوگوں کی. اور باقی بریڈنگ وغیرہ میں سین ایسا ہے کہ مطلب یہ بریڈنگ وغیرہ میں کیا سین ہے ان کا, مطلب ابھی تو ہم لوگوں نے ڈالے ہیں تو ابھی سیٹ ہونے میں ٹائم لیں گے. اس کے بعد جب سیٹ ہو جائیں گے پھر بریڈنگ کریں گے. پھر ان کو دوائیاں دینی پڑتی ہیں, دوائیاں بھی لازمی ڈالتی ہیں. دوائیوں سے مراد مطلب کیا سین ہے؟ وٹامن کی ڈالنی پڑتی ہیں, بچے جلدی نکلیں. مطلب وٹامنس وغیرہ جو ہوتا ہے, یہ تو میں سمجھتا تھا ویسی فیک ہے, یہ حقیقت ہے. حقیقت ہے. اچھا, آپ پانی کے اندر ڈالو ان کو. تو مطلب انڈے وغیرہ میں سے بچے کتنے ٹائم میں باہر آتے ہیں سے؟ 21 دن میں 22 دن میں بچے باہر ہیں. جتنی اچھی کیئر ہوئے گی, جتنے اچھے ویٹ ہوگا نر کی یا مادی کی, اتنی جلدی بچے باہر آئیں گے. ویسے 21-22 دن میں پراپر طریقے سے باہر آ جاتے ہیں. 21-22 دن کے اندر جو بچے ہوتے ہیں نا وہ تقریباً باہر آ جاتے ہیں اس میں نا, کیونکہ بریڈنگ ہونے کے بعد یہ جیسے انڈے وغیرہ کرتی ہیں, انڈے کے بعد تقریباً 21 سے 22 دن لگتے ہیں, جس میں مطلب یہ انڈے بچے کرنے اسٹارٹ, مطلب بچے ہو جاتے ہیں ان کے 22 دن کے اندر, 21-22 دن کے اندر. اور باقی یہ ہے کہ ان کے پانی وغیرہ جو ہوتا ہے, یہ پانی وغیرہ کتنے ٹائم میں چینج کرنا ہوتا ہے ان کا؟ دوسرے دن پہلے جیسے آپ کو ٹائم ملے, دوسرے دن کا ٹائم ملے, ویسے تو دوسرے دن میں چینج کر دینا چاہیے. اگر آپ کو دوائی والا پانی ڈال لو تو اس کا روزانہ پانی چینج ہوگا. اچھا, ایک دن صبح ڈال دیا آپ نے, صبح نہیں تو رات میں ڈال دیا. رات میں یوں کہ پرندہ پیاسا ہوتا ہے, صبح میں پانی پی لے گا, پھر اس کے بعد آپ صبح رات میں ہٹا دو پانی, پھر نیا پانی رکھ دو. صحیح ہے. ایک دن چھوڑ کے ایک دن کو پانی رکھو. ایک دن چھوڑ کے ایک دن مطلب پانی لازمی ہے, کیونکہ ان کے پانی میں سے ویسے بھی بہت گندی اسمیل آ جاتی ہے, کیونکہ یہ جو ان کے اندر ایک دفعہ پرندہ پانی پی لیتا ہے, ایک دفعہ منہ مارنے کے بعد دوبارہ پانی میں منہ نہیں مارتا. ہاں, کیونکہ یہ اس کے اندر ان لوگوں میں ایک عادت ہے, جیسے ہم لوگ یہ کنڈیلیاں کی جس کے اندر پانی رکھتے ہیں نا, تو جیسے کہ یار ہمیں یار یہ ہماری جو یہ کنڈیلیاں ہوتی ہیں نا, جیسے اس میں یہ مطلب ایک مرتبہ ایک بار یہ پانی ڈال لیں یا نہا لیں نا, اس کے بعد یہ دوبارہ اس میں منہ نہیں مالتی. تو اس وجہ سے پانی تو ان کا ہر 2 دن میں چینج کرنا ہی کرنا ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ تم کیا کہہ رہے تھے, مطلب زیادہ کمنٹس آتے ہیں کہ انڈے مادی انڈے باہر نکال کے پھینک دیتی ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ کنڈے کے اندر جو پرانے وہ ہوتا ہے کچرا, اس کی وجہ بھی ہوتی ہے, اور انڈے خراب ہو جاتے ہیں اس کی وجہ بھی ہوتی ہے. خراب انڈے کیسے ہوتے ہیں, کنڈے کے اندر انڈے پڑے ہیں ابھی دیے اس نے, جیسے اس نے خراب کر کے انڈے باہر پھینک دیے. ابھی نئے مادی نے انڈے دیے ہیں, ابھی تو کوئی بچہ بھی نہیں نکلے ہیں, تو اس نے بچے پھینک دیے, انڈے پھینک دیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بھائی یہ نر ہے نا ہمارا, نر کبھی کبھار بیٹھتا ہے کبھی کبھار نہیں بیٹھتا ہے. اب ہم بہت سارے نر اس کے اندر بہت ساری مادی ہیں, جیسے ایک کیس کے اندر اب کسی مادی کے اندر کسی کنڈے کے اندر مادی چلے گئی تو سمجھو انڈے خراب کر دے گی, وہ خود نکال کے پھینک دے گی. اگلی دفعہ بھی یہی ہوگا, تو آپ پہلے اس کو نوٹ کر لو کون سی مادی کتنے انڈے دے رہی ہے, کون سے انڈے دے رہی ہے, اس مادی کو آپ الگ کر دو جوڑے کو, پھر انشاءاللہ آپ کے انڈے بچے آرام سے ہوں گے. ایک پیئر ہوتا ہے 200 کا, 200 کا پیئر ایک ہوتا ہے. اب ایک پیئر میں یہ انڈے بچے کر دیے, انڈے تو کر دیے لیکن بچے نکال لیے, انڈے خراب کر دیے, باہر پھینک دیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ نر کی وجہ ہوتی ہے. نر آپ چینج کرو, نر انڈوں بیٹ نہیں رہا ہے, اندر جا رہا ہے لیکن بیٹ نہیں رہا ہے, سکھائی نہیں دے رہے انڈوں کو, اس لیے بچے انڈے خراب ہو جاتے ہیں. تو یار یہ سب تو مجھے بھی نہیں پتا تھا, کیونکہ ظاہر سی بات ہے بہت ساری یار, کیونکہ ہم لوگوں نے اس سے پہلے جو ہمارا تھا نا کافی مطلب یہ تھا کہ ہم چند جوڑے لے کر آئے تھے صرف اور صرف, اور اسی سے ہم نے بریڈنگ کری تھی کافی زیادہ. یہ تو ہم لوگ ابھی لے کر آئے, کیونکہ اس سے پچھلی ویڈیو میں آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا تو ہمارے کافی زیادہ طوطے جو تھے 30 سے 32 طوطے میرے مر گئے تھے. تو ہم لوگوں نے ابھی دوبارہ اسٹارٹ کرے ہیں طوطے وغیرہ لانا. تو ابھی ہماری کچھ بھی فرسٹ بریڈنگ وغیرہ نہیں ہوئی ہے, تو ہماری جو فرسٹ بریڈنگ وغیرہ کچھ بھی ہوئی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ وہ آپ کو ہم ضرور دکھائیں گے, اور جیسا بھی ہوگا ہم آپ کو ضرور بتائیں گے. تو فی الحال بس یہ تھی آج کی ویڈیو یار. امید ہے آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبا دیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو پہ. اللہ حافظ.